और तुम्हें क्या हो गया कि तुम शबे बारात में भी जो है वो नहा धोकर इत्र और खुशबू लगा करके घूमते फिरते हो, मगफिरत की दुआ नहीं करते, और दुआ भी की तो इधर उधर देख कर अल्लाह मुझे माफ कर, अल्लाह मुझे माफ कर। अरे इस बेतवज्जोही से मांगने वालों को तो माँ भी दूध नहीं पिलाती। बच्चा जब तक के खेलता रहेगा, माँ अपने काम में लगी रहती है। आपको लोग आज लोग कहते हैं मौलाना हम अल्लाह से बहुत दुआ करते हैं, अल्लाह देता नहीं। मैंने कहा कुफ्र ना बका कर, जब अल्लाह ने तुझे मोहम्मदुर रसूलुल्लाह की गुलामी की वजह से तुझे कह दिया उदूनी अस्तजिब लकुम, मुझसे जो मांगेगा मैं तुझे अता करूंगा, तो माँ दूध कब पिलाती है बच्चे को? अभी खेल रहा है तो कहती है अभी बर्तन धो लूं, अभी खेल रहा है तो कहती है अभी झाड़ू दे दूं, अभी खेल रहा हूं तो शौहर का खाना पका दूं, अभी खेल रहा है तो सास के पैर दबा दूं। मेरी माँ और बहनें ही मौजूद है, माँ बोलो तवज्जो देती है, खेलते बच्चे पर तो माँ भी तवज्जो नहीं देती। लेकिन जब बच्चा इतना गिड़गिड़ा के रोता है कि पूरा घर आंसुओं की आवाज से गूंज जाता है, तो माँ चूल्हे पर जलती हुई रोटी छोड़ करके भाग कर आती है, ओ मेरा लाल, ओ मेरा चांद, ओ मेरा लगते जिगर, बताओ माँ कब चूल्हा छोड़ करके आई? उस वक्त जब बच्चे ने रोना शुरू किया, जब बच्चे ने गिड़गिड़ाना शुरू किया। नादान तो इधर उधर देख के खुदा से मांगता है और कहता अल्लाह देता नहीं, जबकि उसका बात है उदूनी अस्तजिब लकुम। तू मांग तो वैसे। माँ बच्चे को रोता देखने के बाद सीने से लगाती है, तो खुदा की बारगाह में जब तुम गिड़गिड़ाओगे तो खुदा की रहमत भी सीने से लगाएगी। मगफिरत मांगना है, शबे बारात में ऐलान होता है, ओ गुनहगारो आओ मगफिरत मांग लो, ओ मुजरिमो आओ बख्शिश मांग लो, आज जो मांगोगे दूंगा। औलाद मांगने वाला औलाद मांग लो, बेटे मांगने वालों बेटे मांग लो, रिश्ते मांगने वालों रिश्ते मांग लो, दौलत मांगने वाले दौलत मांग लो। और मेरे अल्लाह का जो ऐलान होता है इन्नल्लाह ला युखलिफुल मियाद, अल्लाह का वादा कभी झूठा नहीं हो सकता। अब तो माइल बकरम है, कोई साइल ही नहीं, राह दिखलाए किसे, राह रवे मंजिल नहीं। इमाम हुसैन आंसू बहा कर मगफिरत मांगे, मौला अली आंसू बहा के मगफिरत मांगे। अल्लाह के रसूल पूरी पूरी रात इतना रोए कि आंखें सूज जाए, पैर पे वरम आ जाए। और मेरी कौम शराब पीने के बावजूद, जुआ खेलने के बावजूद, दाढ़ियां मुड़ाने के बावजूद, नमाजों को तर्क करने के बावजूद शबे बारात में भी पकोड़े खाते फिरे, शबे बारात में भी खाती पीती फिरे। बताओ कितना गिड़गिड़ाते हो अल्लाह के यहाँ। ऐ गनवाड़ा के मुसलमानों, अल्लाह के वली की इस उर्स की तकरीब में कहता हूँ, खुदा की इज्जत की कसम, एक बार मेरे अल्लाह से गिड़गिड़ा के मांग तो देख। मेरा खुदा वो है जो मुर्दे में जान पैदा कर देता है, जो मुर्दे में जान पैदा कर, एक बार मांग के तो दे। तू कैंसर का मरीज है, गिड़गिड़ा मेरे खुदा की बारगाह में। तेरी बेटी को रिश्ते नहीं आते, गिड़गिड़ा मेरे खुदा की बारगाह में। तुझे औलाद नहीं है, गिड़गिड़ा मेरे खुदा की बारगाह में। वल्लाह जब यकीन के साथ गिड़गिड़ाओगे तो अल्लाह अकबर। शबे बारात में तो वो पहले आसमान पे तजल्ली करता है जैसा कि उसकी शान है, लेकिन देता किसको है? अगर शराबी मांगे तो बहुत नाराज होता है, शराबी को नहीं देता। क्यों? जब तक वो तौबा न कर ले, क्योंकि शराबियों से बहुत नाराज है। जिसने शराब का एक घूंट पिया, तौबा नहीं की, तो गोया उसने अपनी माँ के साथ, अपनी खाला के साथ और अपनी फुप्पी के साथ जिना किया। शराबियों, बगैर तौबा के शराबी बख्शे नहीं जाते। माँ बाप के नाफरमान बगैर तौबा के, जब तक माँ बाप को राजी नहीं कर लेंगे बख्शे नहीं जाएंगे। इसी तरह अल्लाह अकबर, दिलों में कीना रखने वाले, जिनके दिलों में लोगों के लिए कीना है, मैं लोगों से कहता हूं अल्लाह वालों दिल साफ करो। दिल में कीना रखने से कोई फायदा नहीं है। आप दिल साफ करके एक बार मेरे अल्लाह से मांग के देखो, अल्लाह देगा। ये मैं यूं किताब में पढ़ के नहीं कह रहा हूं मेरे भाई, ये मेरा तजुर्बा है, ये मेरा तुम मांग कर तो देख। मेरी जिंदगी के ऐसे वाकयात हैं, मैं उसको बतौर करामत बयान नहीं करता, क्योंकि दुनिया का सबसे बदतरीन इंसान अमीनुल कादरी है। लेकिन मैं चैलेंज करता हूं, जिस दिन तड़प कर मांगा मेरे अल्लाह ने दिया। और मैं तुमसे कहता हूं तुम भी मांगो यकीन से।
لوگ کہتے ہیں مولانا ہم گنہگار ہیں. میں نے کہا دعا کے لیے گنہگار اور نیکوکار کا کوئی میٹر ہی نہیں ہے. دعا کے لیے نیک ہونا شرط نہیں ہے, دعا کے لیے اللہ پہ یقین ہونا شرط ہے. اگر گنہگار بھی مانگتا ہے نا تو میرا اللہ دیتا ہے. وقت ختم ہو گیا, لیکن اگر آپ کے پاس ٹائم ہوتا تو میں آپ کو بتاتا, رسمی طور پہ نہیں کہہ رہا ہوں, بتاتا, حقیقتاً بتاتا. مانگ کے دیکھ, میرے اللہ سے اگر کافر بھی مانگتا ہے تو میرا اللہ کافر کو بھی دیتا ہے. میں بڑی بات کر رہا ہوں, ذمہ داری سے کر رہا ہوں, جس کو بات کرنا ہے کر لے. میرا اللہ کافروں کو بھی, جو کافروں کو دیتا ہے وہ تجھے نہیں دے گا. تو اپنا تعلق اس سے جوڑ کر کے دیکھ. دور بیٹھا ہے, کیوں دور بیٹھا ہے؟ گڑ گڑا, رو, اسے منا, اسے راضی کر. اور میری قوم کے جوانوں سن لو, یہ بھی آپ سے کہہ دوں, سب کو منانا مشکل ہے. یہ علماء بیٹھے, عوام بیٹھی ہوئی ہے, اگر کوئی ناراض ہو جائے نا اس کو منانا مشکل ہے. کائنات میں سب سے زیادہ اگر کسی کو منانا آسان ہے وہ میرا اللہ ہے. بہت جلدی مان جاتا ہے کیونکہ پیار بہت کرتا ہے, اپنے بندوں سے 70 ماہوں سے زیادہ پیار کرتا ہے. کوئی اس کو پکارتا ہے نا, وہ پکارتا ہے تو گنہگار پکارتا ہے تو 3 بار کہتا ہے لبیک یا عبدی, لبیک یا عبدی. میرے جوانوں, علماء کی دعا لو, سیدوں کی دعا لو, ولیوں کی دعا لو, لیکن تم بھی گڑ گڑانے کی عادت ڈالو. تم بھی گڑ گڑاؤ. تم اپنے لیے جتنے سوزے دل سے مانگ سکتے ہو اتنے سوزے دل سے کوئی تمہارے لیے نہیں مانگ سکتا. میرے اللہ پہ یقین کر. بہت دور چلے گئے, راتوں کو زنا کے مناظر تو گئی تو وہ ناراض نہیں ہوگا. وہ غیرت والا ہے میرے بھائی. وہ ناراض اس لیے نہیں ہوتا کہ اس کا کچھ بگڑتا ہے, وہ غیرت والا اس لیے ناراض ہوتا ہے. تم شراب پیتے اس کا کوئی نقصان نہیں ہوتا, لیکن غیرت والا اس لیے ناراض ہوتا ہے. وہ بہت جلدی ناراض بھی ہو جاتا ہے, اور چھوٹی چھوٹی چیز, اور جس سے پیار کرتا ہے اس سے جلدی ناراض ہوتا ہے, اور جس سے پیار نہیں کرتا اس کو ڈھیل دیتا ہے. حدیث پاک میں آتا ہے اگر کسی کو گناہ کرنے کے بعد دولت مل رہی ہے سمجھ جاؤ اللہ اس سے ناراض ہے, بہت سخت پکڑ کرے گا اس کی. اور چھوٹی چیز پہ کسی کی پکڑ ہو گئی تو سمجھ جاؤ کہ راضی ہے, اس لیے جلدی پکڑ کر لی تاکہ جلدی سدھر جائے. جلدی سے ہنڈر پڑتا ہے تو آدمی کہتا اللہ میری توبہ, اس کی بارگاہ میں خوب توبہ کرو, خوب معافی مانگو, خوب معافی مانگو, خوب معافی مانگو, خوب معافی مانگو. وہ معاف کرے گا, معاف کرے گا. اس کی بارگاہ میں گڑ گڑاؤ. کیسے گڑ گڑاؤ؟ جیسے ایک بچہ اپنی ماں کے پاس گڑ گڑاتا ہے, اس سے زیادہ گڑ گڑاؤ. اس سے یقین سے مانگو کہ میں مانگ رہا ہوں تو مجھے وہ ضرور دے گا, ضرور دے گا, ضرور دے گا. اس کے خزانے میں کسی چیز کی کمی نہیں ہے. اس نے فقیروں کو بادشاہ بنایا ہے, اس نے بھکاریوں کو تاجدار بنایا ہے, اس نے ادنا کو اعلیٰ بنایا ہے, اس نے قطرے کو سمندر بنایا ہے, اس نے ذرے کو صحرا بنایا ہے. آؤ اس کی چوکھٹ پر, اس کی چوکھٹ پر آؤ اور مانگو, یقین سے مانگو. شب برات تو مانگنے کی رات ہے, بہت جلدی مان جاتا ہے, لیکن طریقہ کیا ہے؟ ریاکاری نہیں کرنا, دکھاوا نہیں کرنا. یہ منافقت اس سے بہت ناراض ہوتا ہے. اکیلے میں تنہائی میں رو, گڑ گڑا, اپنے گناہوں سے معافی مانگ, 2 آنسوؤں کی سوگات پیش کر.